अस्सलाम वालेकुम। 13 अक्टूबर 2025 का दिन पाकिस्तान की सियासत में वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी की वजह से भी याद रखा जाएगा। एक नौजवान को इस ओहदे के लिए इमरान खान ने नामजद किया और इसके साथ ही पाकिस्तान की सभी कुव्वतें उनका रास्ता रोकने के लिए आ गईं। वो लोग जो खुद को जमहूरियत का चैंपियन बताया करते थे, अचानक चेहरे से नकाब उतार कर एक सूबाई असम्बली के दस्तूरी इख्तियार के दरपे हो गए। सरकारी सरपरस्ती में ऐसी मुहिम चलाई गई कि खैबर से ताल्लुक़ रखने वाला ये आम सा आदमी दहशतगर्दों का सरपरस्त, सहूलतकार और न जाने क्या कुछ समझा जाने लगा। उनका नाम सुनकर अच्छे अच्छे चेहरे बिगड़ने लगे। यूं मालूम हो रहा था कि सुहेल आफरीदी को तहरीक इंसाफ की तरफ से वज़ीर आला नामजद करना वो सानेहा है जो सिर्फ मुजम्मत के काबिल है। बिला मुबालगा सैकड़ों व्हाट्सएप कॉलें खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के अरकान को की गईं। मशवरा, नसीहत, मसलहत समेत सभी कुछ आजमा लिया गया। और तो और पाकिस्तान के इलेक्शन कमीशन को भी होश आई और उसने खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में तहरीक इंसाफ के तमाम अरकान को आज़ाद करार दे दिया। गोया ज़मीर फरोशी को कानूनी जवाज़ मुहैया कर दिया गया। इतना सब कुछ करने के बावजूद सुहेल आफरीदी यूं वज़ीर आला मुंतखब हुए कि तहरीक इंसाफ का एक रुकने असम्बली भी नहीं टूट पाया। सुहेल आफरीदी को रोकने के लिए जो कुछ कहा गया और किया गया, इसने पहले से तल्ख सियासत को तल्ख तर कर दिया है। उनके हवाले से जो कुछ आसमान ने कहा, उसने मजीद कई हिजाब हटा दिए। सियासत में पैदा होने वाली ये तलखी अब कम नहीं होगी बल्कि बढ़ती चली जाएगी। सुहेल आफरीदी पर अगर किसी को कुछ तहफ़्फ़ुज़ात भी थे तो उनके अजाले का रास्ता भी मौजूद था। उनके खिलाफ सोचे समझे और इम्कानात का जायज़ा लिए बग़ैर जो हिकमत अमली बनाई गई वो तो गतरबूद हो गई और गवर्नर के हल्फ लेने से इनकार जैसी जो रुकावटें हैं वो भी ख़त्म हो जाएंगी, मगर इनके असरात रहेंगे। ये वफाकी हुकूमत की सियासी नाअहली है कि इसने एक खालिस जमहूरी और दस्तूरी तब्दीली के खिलाफ ऐसी फ़िज़ा पैदा कर दी कि सुहेल आफरीदी फातिह बनकर उभरे। इस फ़िज़ा के बाद अगर ये तवक्को रखी जाए कि मामलात पहले की तरह चलेंगे तो ये एक नई गलती होगी। अगरचे खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के स्पीकर बाबर सलीम सवाती ने कहा है कि हम फिर भी आपसे मोहब्बत करते हैं, लेकिन कशीदगी की ये कैफियत अभी जल्दी कम होती दिखाई नहीं देती। खैबर पख्तूनख्वा के नौ मुंतखब वज़ीर आला ने पहली तकरीर में ही अपनी हुकूमती तरजीहात के साथ ये भी वाज़ेह कर दिया है कि उनके अज़ाइम क्या है। उन्होंने निज़ाम में आवाज़ों को सुनने पर जोर दिया है। उनसे पहले अली अमीन गंडापुर भी यही तकाजा करते रहे। उन्होंने अकाबिर को कायल करना चाहा कि मुल्क को आगे बढ़ाने के लिए किसी को नफ़ी या जमा करने की बजाय बैठ कर बात कर ली जाए। इसके लिए उन्होंने निज़ाम के अंदर हर मुमकिन कोशिश की मगर कामयाब न हो पाए। वो बात करने के लिए हमा वक्त दस्तयाब भी थे और तैयार भी। सुहेल आफरीदी ने अपनी पहली तकरीर में ही खैबर पख्तूनख्वा में फ़ौजी ऑपरेशंस की अफादियत और मुअस्सर होने पर सवालिया निशान लगा दिए हैं। वो खुद उस वक्त से सूबे में दहशत गर्दों की आमद का जिक्र करते रहे हैं जब किसी के वहमो गुमान में भी ये बात नहीं थी। खुद उनका ताल्लुक़ ज़िला खैबर से है, जहाँ का हर शख्स दहशत गर्दी और इसके खिलाफ ऑपरेशन दोनों को अपनी आंखों से देख चुका है। इसलिए वहाँ इस बारे में हर एक की अपनी राय है। एक इसी ज़िले तक महदूद नहीं, खैबर पख्तूनख्वा में रहने वाला हर शख्स दहशतगर्दी और उसके खिलाफ ऑपरेशन के बारे में अच्छी तरह जानता है। अवामी सतह पर फ़ौजी ऑपरेशन के बारे में राय इतनी पुख्ता है कि सूबे की सभी सियासी जमातें इसी की पासदारी करती हैं। यही सूरत हाल अफ़गानिस्तान के बारे में भी है। अफ़गानिस्तान के हवाले से जो पॉलिसी इस्लामाबाद में बनती है वो खैबर पख्तूनख्वा की सोच से अलग है। पहले अवामी सोच और सरकारी पॉलिसी के इस फ़र्क पर कम बात होती थी, लेकिन अब खुलकर बात होने लगी है। इसे ये कहकर नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता कि खारजा पॉलिसी वफाकी उमूर में आती है और सूबा इसमें मुदाखलत का हक़ नहीं रखता। असल बात यह है कि खारजा पॉलिसी पूरे वफाक के बारे में है और सभी सूबे मिलकर वफाक बनाते हैं। हर सूबे के लोग कौमी असम्बली और सेनेट में भी मौजूद हैं। मसला ये पैदा हो रहा है कि इन इदारों में भी अफ़गानिस्तान पर खुलकर बात नहीं हो रही। दहशतगर्दी के खात्मे के लिए अली अमीन गंडापुर कई बार अफ़गानिस्तान से मुज़ाकरात की बात कर चुके हैं, लेकिन उनकी बात नहीं सुनी गई। तो अब सुहेल आफरीदी ज़्यादा बुलंद आहंग होकर वही बात कर रहे हैं।
ان کی تقریر سے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ وہ پاکستان کی افغانستان پالیسی پر کتنے بے چین ہیں اور اس میں جلد از جلد تبدیلی چاہتے ہیں۔ خیبر پختونخوا کے نئے وزیر اعلیٰ نے اپنی تقریر کے ابتدا میں ہی کہا کہ میں احتجاج کا چیمپئن ہوں۔ ایسا نہیں کہ ان سے پہلے علی امین گنڈاپور نے احتجاجی تحریکیں نہیں چلائیں، مگر ان کی چلائی ہوئی تحریکیں نتائج پیدا نہیں کر پائیں۔ جس طریقے سے انہوں نے اکتوبر اور نومبر 2024 کی تحریکیں ختم کی، اس نے کئی سوال چھوڑ دیے۔ اب سہیل آفریدی ان کی جگہ لے چکے ہیں۔ ان کی آمد کا سب سے بڑا فائدہ تحریک انصاف کو یہ ہوا ہے کہ اس کی اصل طاقت یعنی نوجوان ایک بار پھر متحد ہو چکے ہیں۔ علی امین گنڈاپور نے سیاسی طریقے سے جو کام کرنا چاہا تھا وہ نہ ہو پایا۔ اب سہیل آفریدی شاید احتجاجی طریقے سے جیل میں بیٹھے عمران خان کو کمک پہنچائیں گے۔ وہ لوگ جو یہ سمجھ رہے تھے کہ 26 نومبر 2024 کے بعد تحریک انصاف کچھ کرنے کے قابل نہیں رہی، ان کے اندازے غلط ہونے والے ہیں۔ اب پاکستان میں سیاست نئے موڑ مڑنے کے لیے تیار ہو رہی ہے۔ بہتر ہوگا کہ خواہ کی سیاسی الجھنوں کو بات چیت کے ذریعے ہی سلجھا لیا جائے۔ علی امین گنڈاپور کی وزارت اعلیٰ کا شاید اہم ترین واقعہ اس کا خاتمہ ہے۔ انہوں نے جس انداز میں استعفیٰ دیا اور جو تقریر اسمبلی میں کی، اس نے ان کا قد کئی گنا بڑھا دیا ہے۔ سیاست میں اتار چڑھاؤ آتا رہتا ہے۔ سیاستدان کا امتحان ہی یہ ہے کہ وہ مشکل وقت میں کیا کرتا ہے۔ علی امین چاہتے تو عمران خان کے خلاف مزاحمت دکھا سکتے تھے۔ اگر وہ ایسا کرتے تو شاید وفاقی حکومت اور نہ جانے کون کون ان کی حمایت میں آ جاتا، لیکن انہوں نے یہ راستہ اختیار نہیں کیا۔ انہوں نے عمران خان کے ایک پیغام پر ہی جس طرح استعفیٰ دیا، اس نے تحریک انصاف کے مخالفین کے منہ بند کر دیے۔ ابتدا میں کچھ لوگوں نے انہیں شہ دینے کی کوشش بھی کی، مگر وہ اس جھانسے میں نہیں آئے۔ وہ وزیر اعلیٰ نہیں رہے، لیکن اب وہ تحریک انصاف کی سیاست میں کھل کر اپنا کردار ادا کریں گے۔ وزیر اعلیٰ کے طور پر جہاں تک سیاسی معاملات کو لے آئے ہیں، سہیل آفریدی وہیں سے آگے لے کر چلیں گے، اور وزیر اعلیٰ رہتے ہوئے علی امین جو کچھ نہیں کر پا رہے تھے، اب وہ کر پائیں گے۔ ان کا احتجاجی کردار بھی اب مختلف ہوگا اور سیاسی بھی۔ کیا سہیل آفریدی عمران خان کے لیے واقعی کچھ کر پائیں گے؟ یہ سوال اس لیے اٹھتا ہے کہ علی امین گنڈاپور بھی اسی مطلب کی باتیں کرتے رہے ہیں۔ بظاہر یہ موازنہ درست دکھائی دیتا ہے، لیکن عملی صورتحال میں ایک جوہری تبدیلی آ چکی ہے۔ علی امین گنڈاپور کے سامنے حکومت بچانا ایک مقصد تھا، اس لیے ان کا طریقہ کار مختلف رہا۔ سہیل آفریدی کے وزیر اعلیٰ بننے تک حالات میں بہت بڑی تبدیلی آ چکی ہے۔ 2024 میں جب علی امین وزیر اعلیٰ بنے تھے تو اس وقت یہ توقع باقی تھی کہ بات چیت سے تحریک انصاف کی مشکلات کم کی جا سکتی ہیں۔ پچھلے 1.5 برس میں ایسی کوششیں ہوتی ہوئی دکھائی بھی دیں، لیکن ان کا نتیجہ کچھ نہیں نکلا۔ الٹا تحریک انصاف کو اس کی مخصوص نشستوں سے محروم کیا گیا، اس کے جید کارکنوں کو سزائیں سنا دی گئیں۔ عدالتوں میں جو کچھ ہوا سب کے سامنے ہے، اور پھر 26 نومبر کو اس کے کئی کارکن اپنی جانیں ہار گئے۔ علی امین نے سبھی جمہوری راستے آزما لیے تو تحریک انصاف نے قومی اسمبلی، سینٹ اور پنجاب اسمبلی کی قائمہ کمیٹیوں سے استعفے دینے کے بعد سہیل آفریدی کو وزیر اعلیٰ بنایا ہے۔ تو اس فیصلے کے پیچھے حکومت یا عہدوں کو مجبوری بنانے کی بجائے طاقت بنانے کی حکمت عملی بھی دکھائی دیتی ہے۔ اس لیے علی امین گنڈاپور اور سہیل آفریدی کے درمیان طرز عمل، طرز سیاست اور طرز حکومت کا فرق بہت واضح ہوگا اور جلد ہی نظر آنے لگے گا۔ شکریہ۔